और यहाँ आपको बताएं, बिजली के बिलों में टैक्सेस नामंजूर। फैसलाबाद में पावर लूम्स मालिकान का पीर के रोज एहतजाज का ऐलान। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन भी एहतजाज का हिस्सा होगी। राना अब्दुल गफूर कहते हैं कि अपने सैकड़ों वर्कर्स और मजदूरों के साथ फैक्ट्रियां बंद करके हड़ताल करेंगे। इसी बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं शराज भट्ट से। जी शराज, बताइएगा। बिजली के भारी बिलों पर इस वक्त जो है वो फैसलाबाद की ताजर बरादरी सरापा एहतजाज है और इस वक्त खास तौर पर पावरलूम सेक्टर और ख़ास तौर पर एसएमई से रिलेटेड तमाम सेक्टर्स जो है उन्होंने हड़ताल का ऐलान किया है। पीर के रोज़ एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन ने भी इस हवाले से हड़ताल की हिमायत कर दी है और उनका कहना है कि भरपूर एम्ब्रॉयडरी का सेक्टर जो है वो मिलकर एहतजाज करेगा दीगर एसएमई सेक्टर्स के साथ। इसी पर गुफ्तगू करने के लिए राना अब्दुल गफूर साहब हमारे साथ मौजूद, उनसे बात करते जानते हैं इस हवाले से क्या कहेंगे। राना साहब बताइएगा, बीइंग अ प्रेसिडेंट ऑफ एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन, आप क्या कहेंगे कि आपकी जानिब से भी हिमायत का ऐलान किया जा रहा है। 66 रुपये फी यूनिट के हिसाब से बिल मौसूल हुए, इससे ज़्यादा क्या महंगाई होनी। जी बिस्मिल्लाह। बट साहब ये देखें, फैक्ट्रियाँ तो हमारी बंद हो गई हैं। इस दफ़ा बिजली के बिल हम नहीं जमा करा सके। उसके लिए अगर हम इंस्टॉलमेंट के लिए गए हैं वापडा के ऑफिस, तो वो एससी साहब के पास गए हैं, एसडीओ साहब, उन्होंने कहा जी हमारे इख्तियार में ये नहीं है, ये आप चीफ ऑफिसर के पास, ईओ के पास जाएं। अब वो भी कहते हैं कि इंडस्ट्री के हमने करने ही नहीं है, हालांकि इन्होंने 5-5 दिन की ओवर रीडिंग करके डाली हुई है। अगर 26 तारीख को हमारा स्लैब था तो इन्होंने 31 तारीख को करके वो 1200 यूनिट ज़्यादा डाला है। और साथ एक इंतहाई जो गलत काम किया, इन्होंने नए टैक्सेस ऐसे डाले कि अभी तक लोगों को उसकी समझ नहीं आई। एक फिक्स चार्जेस के नाम से इन्होंने 11-12 हज़ार रुपया इंडस्ट्री को डाल दिया। आपकी फैक्ट्री चले ना चले वो 12 हज़ार रुपये आपको पड़ना है। इस सारी सूरत हाल में हमारे तो कारोबार पहले से बंद पड़े हुए थे और हम तो सिर्फ लेबर के लिए जो थोड़ा बहुत चला रहे थे वो चला, लेकिन अब इतना ज़्यादा नुकसान हो गया कि हम लोग अपनी चीज़ें बेच के जो है ना वो फैक्ट्री चला रहे थे। आपने मेरे ख्याल में नॉर्मली भी ये फैक्ट्रियां बंद कर रखना शुरू कर दी। हाँ जी बिल्कुल, मैंने लास्ट टाइम जो ऐलान किया था, इस टाइम जो है ना वो हमारा सेक्टर जो है ना बंद है। अब हम तमाम सेक्टर से उसकी लेबर को लेके इंशाल्लाह ताला पीर वाले दिन ज़िला कौंसल में बाकी जितनी भी एसएमईज़ की एसोसिएशन हैं उनके साथ मिलकर एक भरपूर एहतजाज करेंगे और वहाँ पे धरना देंगे। हो सकता है वहाँ पे हम भूख हड़ताल पे भी बैठें जब तक हमारे मुताबिक लेबर शामिल होगी साथ। जी बिल्कुल, लेबर शामिल, लेबर तो फारग है बिल्कुल। लेबर, फैक्ट्री मालकान तमाम इस टाइम बेरोजगार हो चुके हैं, ना लेबर और बल्कि मालकान भी बेरोजगार हो गए। फैसलाबाद की हिस्ट्री में पहली दफा होने जा रहा है कि ना सिर्फ मालिकान बल्कि इसके साथ साथ उनके लेबर भी एक पावरलूम्स मालिकान की जानिब से पीर के रोज एहतजाज का फैसला किया गया है। बहुत शुक्रिया शराज भट्ट, आप हमें अपडेट कर रहे थे। एफबीआर की टैक्स वसूलियों में रिकॉर्ड इजाफा। टैक्स वसूलियों में गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले 34% इजाफा हुआ। एडिशनल कमिश्नर हेडक्वार्टर उमर यूनुस ने के मुताबिक 2 महीनों में 11.2 अरब रुपए टैक्स वसूल कर लिया गया। बात करेंगे अपने नुमाइंदा उमैर अजमत से। उमैर, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की टैक्स वसूली में गुज़िश्ता बरस के मुकाबले 43% तक इजाफा रिकॉर्ड कर लिया गया है। एफबीआर के दादुशुमार के मुताबिक फैसलाबाद डिवीजन में रवा माली साल के पहले 2 महीनों के दौरान 11 अरब रुपए से ज़ायद टैक्स वसूली कर ली गई है। इसी पर मजीद बात करने के लिए मेरे साथ एडिशनल कमिश्नर हेडक्वार्टर डॉक्टर उमर यूनुस साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा कि अब तक फैसलाबाद डिवीजन में आरटीओ की सतह पे कितनी टैक्स कलेक्शन हो चुकी है और गुज़िश्ता साल के मुकाबले इसमें ग्रोथ कितनी है। शुक्रिया उमैर साहब, अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं बड़ी खुशी हो रही है मुझे ये बताते हुए कि पिछले साल जो है जुलाई और अगस्त की जो टोटल कलेक्शन थी हमारी आरटीओ की वो 7.9 बिलियन थी, जो कि माशाल्लाह इस दफ़ा 11.2 बिलियन क्रॉस कर गई है और ये ग्रोथ है 43%। और अगस्त का जो महीना है उसमें भी हमारी जो लास्ट ईयर अगस्त की कलेक्शन थी वो 4 बिलियन थी और इस दफ़ा हम माशाल्लाह 5.4 बिलियन पे पहुंच गए हैं। तो ये अगेन जो है 33% कलेक्शन है और माशाल्लाह इसमें सभी जो हैं स्टेक होल्डर्स हैं इन्होंने बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया है और चीफ साहब की बड़ी ज़बरदस्त स्ट्रेटजी और जो हमारी आरटीओ की टीम है कमिश्नर साहिबान की और ऑफिसर्स की, और उन्होंने बड़ी तनदही के साथ काम किया है और जिसकी वजह से ये टारगेट जो हैं वो अचीव हो सके। जी बिल्कुल, डॉक्टर उमर यूनुस कहते हैं कि गुज़िश्ता बरस के 7.9 अरब रुपए के मुकाबले में रवा आगे बढ़े और आपको बताएं चनियोट में यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ने फ्लोर मिल को वाजिबात की अदायगी ना की। यूटिलिटी स्टोरों पर 1.5 माह से आटे की किल्लत का सामना है।
اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں بابر منیر سے. جی بابر بتائیے گا. بالکل جی چنوٹ فلور مل کی یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن انتظامیہ نا دہندہ ہے. 52 لاکھ روپے جو ہے وہ دینے ہیں، جس وجہ سے یوٹیلیٹی سٹوروں کو پچھلے تقریباً 1 ماہ سے سستے آٹے کی سپلائی بند ہے اور آج 35واں روز ہے. سستا آٹا چنوٹ میں نہیں فراہم کیا جا رہا، جس وجہ سے خریداروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اسی طرح سستا گھی بھی جو ہے وہ دستیاب نہیں ہے، جس وجہ سے مجبوراً جو مزدور طبقہ ہے انہیں اوپن مارکیٹ کا رخ کرنا پڑتا ہے، جہاں پر مہنگائی کا سیلاب امڑ آیا ہے، جس وجہ سے خریدار جو ہے وہ پریشان نظر آ رہے ہیں. خریدار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. کیا چیز خریدنے آئے ہیں؟ کوئی چیز ملی ہے؟ آٹا لینے آئے ہیں اور گھی لینے آئے ہیں، یہاں سے نہیں مل رہا. کم سے کم 1.5 مہینہ ہو گیا، 1.25 مہینہ ہو گیا. باہر سے آٹا ملتا ہے 1100 1000 روپے کا، 1150 روپے کا. گھی ملتا ہے 550 کا، 600 روپے کا کلو ملتا ہے. بہت پریشانی ہو رہی ہے، کہیں سے بھی نہیں مل رہا. ہاں جی، گھی اور چینی مل رہی ہے؟ آٹا نہیں، بہت شارٹ ہو گئے ہیں. بہت زیادہ دن ہو گئے آتے ہیں اور آگے سے وہ کہتے ہیں ابھی مال نہیں آیا. اور باہر سے لیں، باہر سے بہت مہنگی ملتی ہے. پھر ادھر یوٹیلیٹی اسٹور پہ ہیں، وہ آگے سے بھگا دیتے ہیں، منع کر دیتے ہیں. بالکل جی، اوپن مارکیٹ میں مہنگائی کا طوفان ہے اور یوٹیلیٹی سٹوروں کا اگر شہری رخ کریں تو یہاں پر انہیں کوئی بھی چیز جو ہے وہ ان کے لیے سستی دستیاب نہیں ہے. ان کا اس سلسلہ میں کہنا ہے کہ یوٹیلیٹی اسٹوروں پر 1.5 ماہ سے آٹے کی قلت برقرار ہے. بہت شکریہ بابر منیر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اور یہاں آپ کو بتائیں، گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کا جھنگ کا دورہ. میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو میں گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کا کہنا تھا کہ قوموں کی ترقی تعلیم کے ساتھ جڑی ہے. یونیورسٹی کا قیام جھنگ کے لیے خوش آئند ہے. یونیورسٹی کا قیام طلباء و طالبات کو اعلیٰ تعلیم کے حصول میں مددگار ثابت ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جھنگ میں آمد کا مقصد یونیورسٹی اور جھنگ کی پروگرس کو دیکھنا تھا اور اس کے لیے فیوچر روڈ میپ کا ایک تعین کرنا ہے. الحمدللہ جو 2016 میں ایچ ای سی کے ذریعے فیڈرل گورنمنٹ کے پروجیکٹ اور پیسہ دیا گیا یہاں پہ کیمپس بنانے کا، آج الحمدللہ 80 کروڑ کے قریب رقم سے یہ کیمپس اس حد تک مکمل ہو چکا ہے. اور جو زمین دی گئی تھی وہ زمین ٹرانسفر ہو کے یہاں پہ ساتھ وہ اٹیچ ہو چکی ہے الحمدللہ. تو یہ ایک بہت بڑی پروگرس ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی اس کیمپس کو سپورٹ کریں گے اور یہاں پہ مزید سہولتیں اور فیسلٹیز پیدا کی جائیں گی. تعلیم کی بہتری میں ہی ہم سب کی بہتری ہے اور اس یونیورسٹی کو اسکریچ سے یعنی بالکل ایک نئے آئیڈیا سے لے کے آج ایک عملی شکل میں پہنچانے میں جس نے بھی جو کردار ادا کیا ہے میں ان سب کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. دیکھیے یہ آئین اور قانون کے مطابق چیزیں چلنی چاہیے اور ہم نے آئین کی بالادستی کے لیے ہمیشہ جدوجہد بھی کی ہے اور عملی طور پہ بھی ہم نے اس بات کا مظاہرہ کیا ہے کہ یہ جو آئینی عہدے ہیں ان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آئین کے مطابق آئین کی بالادستی کے لیے، اور بدقسمتی سے ماضی قریب میں جس طرح اس کو مذاق بنا دیا گیا تھا وہ نہ کیا جائے اور پوری سنجیدگی کے ساتھ اس میں کام کیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جھنگ میں آمد کا مقصد یونیورسٹی اور جھنگ کی پروگرس کو دیکھنا تھا اور اس کے لیے فیوچر روڈ میپ کا ایک تعین کرنا ہے. الحمدللہ جو 2016 میں ایچ ای سی کے ذریعے فیڈرل گورنمنٹ کے پروجیکٹ اور پیسہ دیا گیا یہاں پہ کیمپس بنانے کا، آج الحمدللہ 80 کروڑ کے قریب رقم سے یہ کیمپس اس حد تک مکمل ہو چکا ہے. اور جو زمین دی گئی تھی وہ زمین ٹرانسفر ہو کے یہاں پہ ساتھ وہ اٹیچ ہو چکی ہے الحمدللہ. تو یہ ایک بہت بڑی پروگرس ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی اس کیمپس کو سپورٹ کریں گے اور یہاں پہ مزید سہولتیں اور فیسلٹیز پیدا کی جائیں گی. تعلیم کی بہتری میں ہی ہم سب کی بہتری ہے اور اس یونیورسٹی کو اسکریچ سے یعنی بالکل ایک نئے آئیڈیا سے لے آج ایک عملی شکل میں. کمالیہ سے تعلق رکھنے والے امیدوار برائے صوبائی اسمبلی چودھری شاہد اقبال گجر کی گورنر پنجاب بلیغ الرحمان سے ملاقات ہوئی. ملاقات میں ایم پی اے معاویہ اعظم، رانا غلام مصطفیٰ منچ، سردار عدنان ڈوگر سمیت دیگر ہمراہ تھے. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کی جانب سے شاہد اقبال گجر کی مسلم لیگ نون کے لیے خدمات کو سراہا گیا. علاقائی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال بھی کیا گیا.